Dear audience, Assalamu alaikum. I am Professor Faryad Anwar Bhattu with Motivational Highlights. नाज़रीन, आज की वीडियो हमारे मुआशरे पे, हमारी सोसाइटी पे, हमारी ज़ात पे, हमारी अखलाकियात पे एक बहुत बड़ा एतराज़ है। नाज़रीन, साल 2020 जो है बहुत ज़्यादा मुश्किलात के साथ ख़त्म हुआ। उसमें हमने बहुत ही मुश्किल हालात को फेस किया और उन मुश्किलात की एक बहुत बड़ी वजह हमारे मुल्क की गुर्बत, हमारे मुल्क के अंदर कानून की अमलदारी का ना होना था। वहाँ पर बहुत से सवालात जो हैं वो उठे, जैसे कि एक सवाल था, क्या हम एक दूसरे के मददगार बन पाए? क्या हम एक अच्छी कौम के तौर पे सामने आए? क्या हमने इस सारी सूरत हाल से कुछ सीखा? तो नाज़रीन, ये वो सवालात हैं जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा डिबेट हो रही है, बहुत ज़्यादा बहस हो रही है, लेकिन मैं इनकी तरफ नहीं जाऊंगा। मैं सिर्फ यही कहूँगा कि लॉकडाउन के अंदर जिन चीज़ों को हमने ऑब्जर्व किया, जिन खामियों को हमने देखा, उनमें से चंद खामियाँ ऐसी थीं कि उनको किसी सूरत भी फरामोश नहीं किया जा सकता। जैसे कि लॉकडाउन के अंदर कोरोना वायरस की इस वबा के दौरानिये में हमने कानून शिकनी जो है वो बड़े पैमाने पर अपने मुल्क के अंदर देखी। लोगों ने किसी किस्म का कानून जो है उसकी पैरवी नहीं की, हर जगह पे कानून शिकनी करने के मुर्तकिब नजर आए। नंबर 2, खुदगर्जी। नाज़रीन, ज़ख़ीरा अंदोज़ी एक बहुत बड़ा गुनाह और एक बहुत बड़ा जुर्म है जो कि पूरे मुआशरे के कत्ल के मुतरादिफ है। लेकिन हमारे मुल्क के अंदर जब ये कोविड-19 की सूरत हाल पैदा हुई तो अचानक से पूरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान एक गरीब मुल्क था, तो यहाँ पर किसी भी किस्म की चीज़ की कोई कमी हो सकती है। लेकिन हुकूमत वक्त ने बहुत अच्छे इकदाम उठाए, लेकिन इसके बावजूद हमने क्या किया कि हमारे जो साहिब सरबत लोग थे, जो थोड़े अमीर लोग थे, जो तगड़े लोग थे, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने 3-3, 4-4 माह का जो है राशन एकदम से खरीद कर स्टोर करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से मार्केट के अंदर ग़िज़ाई अजनास की किल्लत का एक तासुर जो है पैदा होना शुरू हो गया। जबकि उस वक्त हमारे प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो बारहा लोगों से मुतालबा करते रहे और बारहा रिक्वेस्ट करते रहे कि किसी किस्म की जो है वो पैनिक सिचुएशन जो है क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, आप सुकून से रहें, हर किस्म की जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं, सहूलियात ज़िंदगी हैं, वो लोगों तक पहुँचाई जाएंगी। नाज़रीन, हमने यहाँ पर अपनी करप्शन, अपने मफादात का बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ किया और यहाँ पर हमने अपनी अखलाकी खस्ता हाली और दीवानियापन का मुज़ाहरा किया और यहाँ पर हमारे यहाँ जो है मास्क जो है वो भी ब्लैक में मिलते नज़र आए। लोगों ने उनको भी ब्लैक मार्केट में देना शुरू कर दिया। साथ में नाज़रीन, एक लालच और हवस की जो एक बहुत बड़ी लहर जो है वो पैदा हुई और उसके अंदर क्या हुआ कि हर बंदा जो है वो छीन के दूसरे से खाने की कोशिश कर रहा था, जबकि दूसरों की तरफ किसी का ख्याल नहीं था। कितने ही लोग जो हैं उनको देखा गया कि वो डिजर्विंग थे, ज़रूरतमंद थे, लेकिन उन्होंने भी क्या किया कि अगर उनको ज़रूरत थी 1 माह के राशन की तो उन्होंने क्या किया कि साल भर का राशन जो इकट्ठा कर लिया। और बहुत ही अफसोस हुआ उस वक्त जब बाज़ जगहों पे देखा गया कि कुछ लोग जो हैं उन्होंने जो राशन इकट्ठा किया था उनको बाद में मार्केट में बेच रहे थे और कह रहे थे कि हमारे पास ये ज़रूरत से ज़्यादा जमा हो चुका है। नाज़रीन, इसके साथ एक और बहुत बड़ी खराबी जो उस वक्त नजर आई, आराम तलबी। कोरोना वायरस के दरमियान हुकूमत वक्त ने इस बात का ऐलान किया कि हम लोगों को रिलीफ दे रहे हैं, तो अगर ज़रूरत ज़्यादा हुई तो हमारे जो गवर्नमेंट सेक्टर से रिलेटेड लोग हैं उनको हम बुलवाएंगे। लेकिन हमारे लोगों ने क्या किया, उसकी आड़ में उसका बहाना बना के अपनी जो जिम्मेदारियां हैं उनसे पहलू तही करने लगे। लेकिन नाज़रीन, मेरा आज जो है मौज़ूए गुफ्तगू आज ये नहीं है। मेरा मौज़ूए गुफ्तगू है क्या हमारी नौजवान नस्ल जो है उसने अपना रोल प्ले किया कोविड-19 के दौरानिया में? तो इसका जवाब यकीनन नहीं है। मुझे बड़ी हैरानी हुई कि जब कोरोना वायरस
کی وجہ سے لاک ڈاؤن ہوا اور لوگ جو ہے گھروں تک محصور ہو کے رہ گئے، تو اس وقت جو غریب اور مزدور طبقہ تھا ان کی خستہ حالی کا لوگوں کو خیال آیا، تو ہم نے ابتدائی طور پہ پہلے 10-12 دن جو ہے بہت بڑے پیمانے پہ ہم نے پرزور طریقے سے اس کی کمپین چلائی اور لوگوں تک راشن پہنچانے کی کوشش کی۔ لیکن جیسے 1 مہینہ گزرا ان غریبوں کو تو جیسے ہم بھول ہی گئے۔ وہیں پر ہمارے نوجوان لوگ ہیں، ان سے شکوہ ہے کہ تقریباً 1 ماہ بعد جو ہے میں نے اپنے جو ہمارے ارد گرد کچھ اسٹوڈنٹس تھے ان کو میں نے اکٹھا کیا اور ان سے پہلے کہا کہ بیٹا آپ نوجوان لوگ ہو، آپ اس قوم کا مستقبل اور کل ہو، آپ لیڈرز ہو، تو آپ آج اس مشکل وقت میں اپنی قوم اور اپنے لوگوں کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ تو کسی کے پاس کوئی پلان نہیں تھا، کسی کے اندر کوئی جوش، کوئی ہمت، کوئی حوصلہ اور اپنے وطن کے لیے کچھ کرنے کا جذبہ اور لگن ایسا مجھے کچھ نظر نہیں آیا۔ تو بچوں کو میں نے اکٹھا کیا، کہتے سر اگر کوئی فرنٹ پہ ہو تو ہم اس کے ساتھ مل کے کام کرنے کو تیار ہیں۔ دین میرا سوال یہ تھا کہ اگر کوئی ہی کام کرے گا تو دین آپ کیا کریں گے؟ آپ کا کیا اس میں کردار اور رول ہوگا؟ ناظرین، پھر بچوں نے کہا سر ہمیں کوئی پلان دیا جائے، تو دین ان کو بتایا گیا کہ ہم اصل میں دیہاتی ایریاز کے رہنے والے لوگ ہیں، دیہاتوں میں رہنے والے لوگ ہیں، تو دیہاتی لوگ جو ہیں جیسے یہ سب لوگ جانتے ہیں کہ کورونا کا دورانیہ جو ہے اس وقت گندم کا سیزن چل رہا تھا، اور دیہاتی لوگ جو ہیں جب گندم کی کٹائی ہوتی ہے تو اس وقت بڑے پیمانے پہ خیرات کرتے ہیں اور گندم جو ہے وہ غریبوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ تو میں نے بچوں کو اکٹھے کیا، میں نے کہا اگر آپ ایسے کریں کہ ایک گھر سے بھی آپ 10-10 کلو کے حساب سے گندم اکٹھی کرنا شروع کریں، 100 گھر سے بھی آپ لے لیں تو 50 گھروں کو آپ 20-20 کلو کے حساب سے آٹا جو گھروں میں پہنچا سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین بہت زیادہ مایوسی ہوئی کہ جب دیکھا کہ وہ بچے اپنے طور پہ کچھ کرنے کی ہمت طاقت بھی نہیں رکھتے تھے، اور بعد میں جو ان کو کہا گیا، گائیڈ کیا گیا، اس کے مطابق بھی وہ نہیں کر پائے۔ ناظرین، یہ ہمارے ایجوکیشنل سسٹم پہ، ہمارے نظام تعلیم پہ ایک بہت بڑا داغ اور دبا ہے کہ ہمارا آج کا ایجوکیشنل سسٹم جو ہے وہ پروڈکٹیو کیوں نہیں ہے؟ ہمارے بچے جو ہیں ان کے اندر لیڈرشپ کیوں نہیں ہے؟ آج وہ اپنے ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے کچھ کرتے کیوں نظر نہیں آتے؟ انٹرنیشنلی دیکھ لیں، دنیا کے اندر جس ملک کے پاس مین پاور ہے اور یوتھ ہے، وہ ملک اس وقت دنیا میں ترقی کرتے نظر آ رہے ہیں۔ لیکن ہمارے نوجوان جو ہیں وہ حکومت کی خستہ حالی، حکومت کی غلط پالیسیوں کا رونا روتا نظر آتے ہیں، لیکن جب اپنی طرف سے کچھ کرنے کا وقت آتا ہے تو کچھ کرتے نظر نہیں آتے۔ میرا اپنے اساتذہ، اپنی سوسائٹی، اپنے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنے نظام تعلیم کے اندر یہ پائی جانے والی خامیاں اور ہمارے بچوں کی اخلاقیات کے اندر یہ جو بدحالی ہے اس کو دور کریں اور ان لوگوں کو لیڈرز بنائیں اور ملک اور قوم کے لیے اور اپنے لوگوں کے لیے جینا سکھائیں۔ اگر ہماری نوجوان نسل آج ان کے اندر یہ لگن، یہ تڑپ، یہ جذبہ پیدا نہ کیا گیا تو یہ ملک کو کل غیر محفوظ ہاتھوں میں جاتا نظر آ رہا ہے، تو ہم اس ملک کو کسی طرح بھی غیر محفوظ ہاتھوں میں دینا پسند نہیں کریں گے۔ تو ناظرین، اسپیشلی میری اپنے اسٹوڈنٹس، اپنے طلبہ سے ریکویسٹ ہے کہ بیٹا زندگی کے اندر کچھ کرنے کا جذبہ پیدا کریں اور اپنی دنیا آپ پیدا کریں، اور ہم مسلمان ہیں اور اقبال نے یہی کہا تھا، ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان، تو ہر لمحہ آپ کا ایک نیا رنگ ہونا چاہیے، ایک نیا آہنگ ہونا چاہیے، اور نئے انداز سے دنیا کے اندر جینا شروع کریں اور دنیا کی امامت کریں، لیڈر بنیں، لوگوں کی طرف مت دیکھیں بلکہ اپنے خیالات، اپنے عزم، اپنے حوصلہ کے بلبوتے پہ ترقی کرتے نظر آئیں اور اس ملک کی باغ ڈور سنبھالیں۔ والسلام۔